बजट के हवाले से बताइएगा। एक तो ये कि पीपल्स पार्टी को एतमाद में भी नहीं लिया गया, उस हवाले से क्या कहेंगे? और जो बजट पेश हो रहा है तो ज़राए के मुताबिक तो ये खबरें आ रही है कि काफ़ी मुश्किलात होंगी आवाम के लिए इसमें। हाँ जी, टोटली एक्सपेक्ट तो यही है। मुझे तो लगता है कि नेक्स्ट 3 सालों तक तो हमारी इकॉनमी का मतलब मसले में ही होगा, लोगों के लिए मुश्किल ही होगा। पर होपफुली कि इस दफ़ा बजट मतलब जो प्रायोरिटीज़ है हमारी, जो बेसिक नीड्स है लोगों की, तो उस पर एटलीस्ट के बजट ज़्यादा होना चाहिए। एजुकेशन, हेल्थ केयर वगैरह पे मतलब बजट ज़्यादा होना चाहिए। पिछली दफ़ा एजुकेशन भी 1.34% बजट एजुकेशन को दिया था, तो ये इस तरह तो कंट्री नहीं चल सकती ना। बेसिक राइट्स है उनके लिए बजट ज़्यादा एलोकेट करे, जो गरीब तबका है उस पर फोकस करे, और आई होप के इस दफ़ा फंड्स भी लोगों तक पहुंच जाएंगे। अच्छा मैम, आप अपने लोगों के हवाले से बताइएगा, उन तक कोई चीज़ पहुंचेगी? जिस तरह मतलब हमेशा अगर देखा जाए तो शहरी इक्तदार में ही काम होते हैं, यहाँ नज़र आते हैं, जो दीगर शहर होते हैं उनमें कोई काम नहीं होता। नहीं, बात ये कि काफ़ी ज़्यादा काम होता है डिफरेंट प्रोविंसेस में, पर अनफॉर्चुनेटली केपी में इतना ज़्यादा नज़र नहीं आ रहा। मैं जो कंपेन भी कर रही थी तो जो 20 साल पहले जैसे रोड्स थे, जो जहाँ जहाँ ख़राब थे वो और ख़राब ज़्यादा हो गए हैं पर ठीक नहीं हुए। तो मतलब कि 20 सालों में क्यों कुछ चेंज नहीं हुआ? तो वो फ़ंड जाते कहाँ हैं, जो डेवलपमेंट के फ़ंड है, या इतने सारे फ़ंड जाते कहाँ हैं, लोगों तक क्यों नहीं पहुँच रहे? तो केपी का मुझे ज़्यादा ये इशू लग रहा है कि केपी का फंड केपी के लोगों को नहीं पहुंचता, तो इस पे थोड़ी सी मॉनिटरिंग भी इसकी भी ज़रूरत है। मैम आखिरी सवाल करूँगा, मैम अगर आप हाथ नीचे करेंगे तो लोगों को आप नज़र भी आएगी, और अपने लोगों को एक मैसेज दीजिएगा मैम पश्तो में। अच्छा, पश्तो में जी। कोशिश करे कोशिश करे जे अमर खुरवे और खुशहाल उसे अयो बलो के खुशहाली अमर खाम खा खुरवे दास बमुन जिंदगी बदलक शादी ब हकीकी ये रमन है। बहुत शुक्रिया। के ऊपर मुझे बताइएगा, क्या आप देख रहे हैं और क्या पीटीआई की तरफ से जो खबरें आ रही है जराई के मुताबिक कि कोई एहतजाज करने जा रहे हैं असेंबली के अंदर, ऐसा होगा कुछ? जी देखिए, बजट के हवाले से अगर आप सिटिंग गवर्नमेंट के फाइनेंस मिनिस्टर की स्टेटमेंट उठा के देख लें, वो खुद ये बात एडमिट कर रहा है कि ये पाकिस्तानियों का बजट नहीं है, ये गरीबों का बजट नहीं है, ये मजदूरों का बजट नहीं है, ये मिडिल क्लास लोगों का बजट नहीं है, ये सरकारी लोगों का बजट नहीं है, किसानों का बजट नहीं है, ये IMF का बजट है। IMF ने इनको मसौदा तैयार करके दिया है, वो आज ये लेट करेंगे, प्रेजेंट करेंगे और इसको पास कराएंगे। तो इस बजट की से जो तबाही फिरनी है गरीबों के ऊपर, कि पहले पाकिस्तान में 3 किस्म की क्लास हुआ करते थे, एक अपर क्लास, एक मिडिल क्लास और एक लोअर क्लास, लेकिन इस बजट के बाद ये बीच वाले जो मिडिल क्लास है ये ख़त्म हो जाएगी, 2 क्लास होंगी, एक इलीट क्लास होगी जो आज युवाओं में और ये प्राइम मिनिस्टर हाउस और इधर बैठी हो, और दूसरी क्लास जो है वो उनका बड़ा बुरा हाल होगा। सर तो क्या समझ रहे हैं, इसका हल क्या निकलेगा? अगर हुकूमत IMF से कोई डील मांगने जा रही है, कोई पैकेज मांगने जा रहे हैं, तो उनको तो उनकी शराइत पूरी करनी है। जी देखिए, हमें जब हमारी गवर्नमेंट थी तो हमने अपने रेमिटेंसेस इतने बढ़ाए, और हमारी यही कोशिश थी कि हम IMF के प्रोग्राम से बाहर आएँ, और हम उसके करीब पहुंच गए थे जब हमारे तहरीक इंसाफ की गवर्नमेंट थी, इमरान खान साहब जब प्राइम मिनिस्टर थे, हम IMF से बैकआउट हो रहे थे, लेकिन उन 18 महीनों की तबाही की वजह से आज दोबारा पाकिस्तान जो है वो दलदल में फंस गया है, और इसके खिलाफ इंशाल्लाह अभी पार्लियामेंट के अंदर हमारे अभी पार्लियामानी इजलास हो गया है, हम इसके खिलाफ पार्लियामान के अंदर भरपूर एहतजाज रिकॉर्ड कराएंगे। सर पीपल्स पार्टी के सीनियर रहनुमा का ये मौकिफ सामने आया है कि बजट से हम भी नाइलम निकले, हमें भी एतमाद में नहीं, वो बैठे क्यों हैं, साथ क्यों दे रहे हैं, वोट क्यों दे रहे हैं? अजीब मंतक है, साथ बैठे भी हुए हैं, साथी भी हैं, इतिहादी भी है, वोट भी दे रहे हैं, बजट पास भी कराएंगे और इतराजात भी है। ये सोशल मीडिया का दौर है, अब ये बातें छुपने वाली नहीं है कि जी आप कहेंगे कि जी हम वोट पे हमारे तहफात है, जब तहफात है तो ना कराएं उनके साथ बजट पेश, ना पास कराएं बजट, रिजेक्ट करते हैं मिल के। बहुत शुक्रिया। कि आधे घंटे का जो है वो वक्फा लिया है। देखिए बुनियादी तौर पर ये जो केस है ये आप जानते हैं कि ये ICC है और उसके ऊपर ये चल रहा है। पहले जो ये अमेंडमेंट्स इन्होंने की थी, PDM की गवर्नमेंट ने आते साथ जो चीज़ की
وہ اپنے آپ کو ریلیف دیا اور عوام کو تکلیف دی, اپنے آپ کو ریلیف دیا, اپنے سارے کیسز کے ختم کیے اور نیب کے جو قوانین تھے ان میں ترامیم کر کے پرسن اسپیسیفک ترامیم ہوئی جنہیں اسٹرائک ڈاؤن کیا ہے سپریم کورٹ آف پاکستان, اور اسی کی ریویو چل رہا ہے. اور عمران خان صاحب اگر دیکھا جائے, اگر ذاتی فائدے کو دیکھیں تو جو نیب کے قوانین ہیں اور جو بھی یہاں پہ آپ کو پتہ ہے جس طرح سے پولیٹیکل وکٹمائزیشن کا عمران خان کو نشانہ بنایا جا رہا ہے, اور یہ کے بعد دیکھ رہے ہیں آپ دیکھ رہے ہیں کہ ان کو اب جو عدالتوں کے فیصلے آ رہے ہیں وہ کیسز اڑ رہے ہیں اور وہ اڑیں گے کیونکہ وہ سارے بے بنیاد بوگس کیسز بنائے گی عمران خان صاحب کے اوپر. اور عمران خان اگر اپنی ذات کو دیکھیں تو وہ کہیں کہ ٹھیک ہے, لیکن وہ پرنسپل گراؤنڈس کے اوپر پاکستان کی عوام کے مفاد کے لیے وہ اس کو کنٹیسٹ کر رہے ہیں کہ یہ امینڈمنٹس جو ہیں یہ نہیں ہونی چاہیے. اور عمران خان صاحب جنہوں نے 1996 میں تحریک انصاف کی بنیاد رکھی تو وہ کیا انہوں نے میسج دی کہ وہ کرپشن کے خلاف ایک جہاد پر ہے. اور پھر ہم جیسے نوجوان ان کے ساتھ آئے, کرپشن نے دیمک کی طرح اس ملک کو تباہ کر دیا چاٹو. اور اس لیے یہ بہت ضروری ہے کہ جو کرپشن ہے اکاؤنٹبلٹی ہے وہ ہو. یہاں پہ عالم یہ ہے کہ ایک لیڈر وزیراعظم پاکستان عمران خان, وہ لیڈر جو گولیاں کھا کر بھی اس ملک سے نہیں گیا, اور دوسرا وہ لیڈر جو اپنے آپ کو لیڈر کہتا ہے وہ گولیاں دے کر اس ملک سے چلا گیا, گولیاں دے کر, چکما دے کر. اور عمران خان صاحب جو ہیں وہ اپنے مقدمات کا سامنا کر رہے ہیں, میرا لیڈر میرے ملک میں رہتا ہے, وہ یہیں پہ موجود ہے. اور پوری قوم کی ایک ڈیمانڈ ہے جو 8 فروری کو لوگوں نے فیصلہ دیا, وہ کیا دیا, قیدی نمبر 804 کی رہائی, یہ فیصلہ دیا 8 فروری کو. یہ انپریسیڈنٹڈ ہے ان دا ہسٹری آف پاکستان کہ ایک لیڈر جیل میں, اس کی پارٹی کی ساری لیڈرشپ جیل میں ہے, ان کی کیمپین کو بند کیا گیا ہے, تمام تر پابندیاں لگائی گئی ہیں, ان کے لوگوں کو اٹھایا جا رہا ہے, ان کے الیکشن کا جو نشان ہے جو کہ لوگوں کا حق ہوتا ہے ووٹر کا, وہ نہیں دیا جا رہا, وہ نہیں ہے, وہ چھین لیا ان سے. اور پولنگ ڈے کے اوپر انٹرنیٹ بند کر دیا گیا اور موبائل فون بند کر دیا گیا, اس کے باوجود عمران خان نے کلین سویپ کیا الیکشن. اور یہ پاکستان کی تاریخ میں اس لیے انپریسیڈنٹڈ ہے کہ اس سے پہلے جو کینڈیڈیٹ ہوتا تھا وہ اپنے ووٹر کو ڈھونڈتا تھا, اس کے گھر گھر جاتا تھا کہ بھائی میرا انتخابی نشان یہ ہے, میرا منشور یہ ہے, آپ مجھے ووٹ دیں, میں آپ کے لیے یہ کروں گا. اس پر ووٹر نے کہا نہیں, ہمیں نہیں دیکھنا ہمارے لیے کیا کرو, ہمارے خان نے ہاتھ کس پہ رکھا ہے, وہ کینڈیڈیٹ بتائیں. ووٹر نے ڈھونڈا ہے کینڈیڈیٹ اور ووٹ دیا ہے, یہ انپریسیڈنٹڈ ہے. پھر بیچ پہ فارم 47 آ گیا, جو آج کی تصویر آئی ہے اس کو میں دیکھوں گا, اس کو چیک کروں گا, تصدیق کروں گا. اس حکومت پہ ہمیں کوئی اعتبار بھی نہیں ہے, لیکن جو حالت ہے آپ نے دکھائی ہے, اور وہ اس پہ بات کرتے ہیں بعد میں, آرام سے بات کرتے ہیں, ابھی کچھ کہہ نہیں سکتا, میں نے دیکھی نہیں نا ایک چیز, انپریسیڈنٹڈ ہے. تو یہ بتاتی ہے چیز کی پوری قوم جو ہے وہ کدھر کھڑی ہے, وہ کیا ڈیمانڈ کر رہی ہے. عمران خان صاحب کا یوٹیوب چینل ہے عمران خان آفیشیل, اس پر عمران خان صاحب جیل میں جانے سے پہلے قوم کو مختلف چیزوں پہ اعتماد میں لیتے تھے اور تفصیلات بتاتے تھے, آپ جا کر وہ دیکھیں. وہاں پہ ایک ایک کیس کے بارے میں عمران خان صاحب نے جو بات کی ہے وہ آج سچ ثابت ہو رہی ہے, چاہے وہ سائفر کا کیس ہو, چاہے وہ توشہ خانہ ہو, چاہے وہ القادر کا یہ جو, چاہے کوئی بھی کیس ہو. عمران خان پہ اتنے زیادہ مقدمات بنائے ہیں کہ سنچری پہ سنچری عمران خان صاحب کر چکے ہیں, مقدمات ختم نہیں ہوئے, لیکن عمران خان کے حوصلہ بھی ختم نہیں ہوئے, جذبہ ان کا مضبوط, چیلنجز کو فائٹ کرنا عمران خان کو, اس میں عمران خان کہتے ہیں کہ آئی ایم ایٹ مائی بیسٹ ون, آئی ایم فائٹنگ چیلنج کو وہ انجوائے کرتے ہیں. جتنے چیلنجز عمران خان کو دیتے ہیں اور زیادہ اس میں اللہ تعالیٰ کی طرف سے اللہ تعالیٰ کرتا ہے, ان کا جذبہ اور بلند ہوتا ہے اور زیادہ اس میں فائٹ بیک کرتے ہیں. اور انشاءاللہ یہ جو عمران خان کی کوالٹی ہے ماشاءاللہ, جو اللہ نے انہیں صبر اور استقامت دیا ہے اور ایک زبردست ایک وہ دیا ہے, ان کے اندر جذبہ دیا ہے, اس کی وجہ سے انشاءاللہ
इमरान खान साहब भी सुरखुरु होंगे, ये मुल्क भी सुरखुरु होगा, पाकिस्तानी कौम भी सुरखुरु होगी, और वो दिन दूर नहीं इंशाल्लाह जब इमरान खान एक बार फिर वज़ीर आज़म पाकिस्तान का इंशाल्लाह हल्फ उठाएंगे, क्योंकि पूरी कौम ने अपना फैसला कर दिया। मैं बात कर रहा था बीच में, भाई ने बोला कि जब ये सब कुछ कौम ने कर दिया।